खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको सलाम अर्ज़ करता हूँ। तमाम छोटे बड़ों को, बुज़ुर्गों को, बहनों को, भाइयों को मैं मुबशर सलामत गुलाम मसीह आज फिर आपको गरमाने के लिए, आपको खुदावंद यीशु मसीह में मजबूत करने के लिए और आपको सुस्ती और काहली से उठाने के लिए खुदावंद का कलाम आपके सामने बयान करूँगा। क्योंकि हम जो बनी नौ इंसान हैं, खुदावंद के कलाम को जब हम पढ़ते रहते हैं तो जब हम रूहानी सोच को अपने अंदर भर लेते हैं, तब हमें खुदावंद के कलाम को समझने में आसानी नज़र आती है। क्योंकि वो रूह, वो मसा जो खुदावंद यीशु मसीह ने आसमान पर जाने से पहले वादा किया कि मैं जाता हूँ और तुम्हें मददगार दिए जाता हूँ, उसी मददगार के तौर पर हम उसी मददगार से मदद लेकर खुदावंद के कलाम को बयान करते हैं। आज हम जो सीखने वाले हैं वो हमारी ज़िंदगी को एक नई जिद्दत बख्शेगा। क्योंकि जब हम सुस्त हो जाते हैं, जब हम कमज़ोर पड़ जाते हैं, तो फिर खुदावंद का कलाम हमें उठा खड़ा करता है। क्योंकि खुदावंद का कलाम ये कहता है कि सादिक गिरता है और फिर उठ खड़ा होता है। हम पढ़ेंगे मकाशफा की किताब में से उसका 3रा बाब और 15वीं और 16वीं आयत। मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि ना तू सर्द है ना गर्म। काश के तू सर्द या गर्म होता। बस चूंकि तू ना तो गर्म है और ना सर्द, बल्कि नीम गर्म है, इसलिए मैं तुझे अपने मुंह से निकाल फेंकने को हूँ। मेरे अजीज़ों, इन 2 आयात में आज अगर हम मज़मून को अपने लिए चुने तो इसमें से मज़मून निकलेगा, अपने आप को पहचानिए। अब यहाँ पर इन 2 आयात में 3 नुकात हैं: सर्द, गर्म और नीम गर्म। यहाँ पर खुदावंद के कलाम में जो लिखा है कि ना तो सर्द है ना गर्म है, बल्कि नीम गर्म है। लेकिन हम अगर ना हटाकर कहें तो सर्द, गर्म और नीम गर्म। सर्द का मतलब होता है गैर निजात याफ्ता। हम यहाँ ये मतलब इसका अक्स कर लेते हैं कि सर्द से मुराद है कि जिन्होंने अभी तक खुदावंद को कबूल नहीं किया, जिन्होंने अभी तक तौबा नहीं की, जो भी खुदा से बहुत दूर हैं और शैतान के शिकंजा में हैं। गर्म का मतलब है निजात याफ्ता, जिन्होंने अपने गुनाहों से तौबा करके मुआफ़ी हासिल कर ली और खुदावंद के कलाम की उस बात को पूरा किया, बपतिस्मा लिया और अपने लिए खुदावंद से रूह कुद्दस मांगा। नीम गर्म का मतलब है दो दिला। 2 कश्तियों पर सवार हुआ वो शख्स जो खुदा और शैतान दोनों को खुश करने वाला है। और ऐसी हालत में लोग कहते हैं कि 2 कश्तियों पे सवार होने वाला शख्स कभी पार नहीं
लगता, कभी अपने किनारे तक नहीं पहुंचता, कभी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंचता। ये पैगाम तो दरअसल है लौदीकिया की कलीसिया के लिए कि उन्होंने खुदावंद को कबूल किया, लेकिन वो मर्जी अपनी करते रहे। वो बातें जो उन्होंने खुदावंद के कलाम में से सुनी, वो बातें जो अमल के तौर पर उन्हें करना थी, वो नहीं की। तो कभी वो शैतान की तरफ भाग जाते, कभी वो खुदा की तरफ आ जाते। इसलिए उनकी इस हालत को देखते हुए कि खुदा ने बड़े अफसोस के साथ कहा कि मैं तेरे कामों को जानता कि ना तो तू सर्द है और ना तू गर्म। मतलब ये है कि तूने तौबा तो कर ली, लेकिन उस पर पूरा कारबंद नहीं हुआ। काश के तू सर्द होता, मतलब कि काश के तूने मुझे जाना ही ना होता, तूने तौबा ना की होती, तूने शैतान को ना छोड़ा होता, तो मुझे आज इतना दुख ना होता। और ना तू गर्म है। मुझे तेरी जिंदगी का दुख इसलिए है कि तूने मुझे अपनाया और तूने शैतान को भी नहीं छोड़ा। जब कोई इबादत का प्रोग्राम होता है तो बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हो, लेकिन जब वो लोग चले जाते हैं उतना टाइम शैतान को भी दे देते हैं। तो ये वो चीज़ है जो लौदीकिया की कलीसिया के लिए खुदावंद ने मुखातिब होकर उनसे कहा कि काश के तुम मुझे जान ही ना पाते, मगर हम आज ये खुदावंद यीशु मसीह का ऐलान या पैगाम अपने ऊपर तारी करके देखें। हम अपने आप से सवाल करके पूछें, क्या मैं सर्द नहीं? क्या मैं गर्म नहीं? या क्या मैं नीम गर्म हूं? ये तीनों सवालात बहुत अहम हैं हमारी जिंदगी के लिए। तौबा के अमल के बाद जो शख्स ना सर्द है ना गर्म है, ना पूरा रूहानी है ना पूरा जिस्मानी है, तो कलाम खुदा ऐसे अशखास को दो दिला कहता है। खुदावंद का कलाम दो दिला किसे कहता है? जो ईमान से मांगता है मगर अपने अंदर शक रखता है। तो शायद हम भी उन्हीं में से हैं कि हमने खुदावंद से माफ़ी मांगी, लेकिन शायद का लफ्ज़ हमारे दिलों में, हमारी ज़िंदगी में कहीं अटका रह गया कि शायद मुझे माफ़ी मिली है कि नहीं मिली। चलो हम ये भी कर लेते हैं, चलो हम ये भी कर लेते हैं। और खुदावंद का कलाम कहता है कि जो शक अपने दिल में रखता है वो समुंदर की लहर की तरह होता है, जो हवा से हिलती और उछलती है। मतलब कि हम वो शख्स हैं कि ज़रा सा किसी ने हमें लालच दिया तो हम उसकी तरफ भाग गए। अगर किसी रूहानी ने कहा कि चलो मैं इतने पैसे देता हूँ, ये ज़रा पोस्टर लगा दो, तो हम उसकी तरफ भाग गए। अगर कि कोई आया कि हाँ कोई यार ये थोड़ी बात फैलानी है किसी के खिलाफ, उसको 4 पैसे मिले तो हम उधर भाग गए। हमारी ज़िंदगी ये है। क्या हम अपने आप को जानते हैं? हम पहचानते हैं कि हम कैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं? यानी दिखावा और रूहानियत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता है, और शैतानियत में भी।
یعقوب پہلا باب اور اس کی یعقوب کا خط اس کا پہلا باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، وہ شخص دو دلا ہے اور اپنی سب باتوں میں بے قیام ہے، جو ایمان میں، جو توبہ کے عمل میں، جو روح القدس کو حاصل کر کے پھر بھی اپنی زندگی میں گناہ رکھتا ہے، تو خداوند کا کلام اسے دو دلا کہتا ہے۔ اور دو دلا کا مطلب ہے وہمی یا شکی، اور بے قیام کا مطلب جس کے اندر مستقل مزاجی نہ ہو۔ اگر ہم نے روحانیت اپنا لی ہے، اگر ہم نے یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لے لیا ہے، تو پھر گناہ کا ہماری زندگی میں کوئی کام نہیں ہے، کوئی اس کا عمل دخل نہیں ہے۔ لیکن اگر ہم گناہ پر گناہ بھی کرتے چلے جائیں اور کہیں کہ ہم توبہ ہم نے کی ہے، ہم نے روح القدس کا بپتسمہ پایا ہے، تو ہم اعلانیہ اپنے خداوند یسوع مسیح کو جو ہماری خاطر قربان ہوا، ہم اسے ذلیل کرتے ہیں۔ یعقوب چوتھا باب اور اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، پس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ کیا ہم جب توبہ کی تو سرگرم ہوئے؟ کیا یہ سرگرمی ہمارے اندر قائم ہے؟ اگر ہے تو خداوند کا شکر کریں، اور اگر ہم سرد ہو گئے ہیں تو ہمیں گرم ہونے کی ضرورت ہے، ہمیں نیم گرم ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ہمارے ہاتھ میں کلام مقدس ہوگی اور منہ میں بد زبانی ہوگی، کسی کا لحاظ نہ ہوگا، تانا زنی ہوگی، ہمارے منہ دعا اور بد دعا دونوں نکالے گی، تو یہی عمل ہماری زندگی میں نیم گرمی یا نیم گرم کہلاتا ہے۔ جب ہم نیم گرم کہلائیں گے تو یہی وہ عمل ہے جو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں تمہیں اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو ہوں۔ مطلب یہ ہے کہ جب ہم روحانی زندگی میں سرگرم نہیں رہتے، تب ہماری زندگی کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے کہ ہم نیم گرم ہیں۔ تو ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ ہم کہیں نیم گرم تو نہیں ہیں، اور اگر نیم گرم ہیں تو منہ سے نکال پھینکنے کا مطلب کیا ہے، وہ ہم خداوند کے کلام میں سے سیکھتے ہیں۔ لوکا کی انجیل اس کا 13واں باب اور اس کی 28ویں آیت میں لکھا ہے، وہاں رونا اور دانت پیسنا ہوگا جب تم ابراہم اور اسحاق اور یعقوب اور سب نبیوں کو خدا کی بادشاہی میں شامل اور اپنے آپ کو باہر نکلا ہوا دیکھو گے۔ وہ لوگ جو خدا کے تابع داری میں رہے، وہ لوگ جو خدا کی انجیل کی بشارت میں ٹکے رہے، وہ لوگ جو خدا کی گواہی دینے کے لیے، یسوع مسیح کی گواہی دینے کے لیے انہوں نے کسی چیز کا لحاظ نہ کیا اور لوگوں تک خداوند کی قربانی کو بیان کیا، تو ان کو ہم کہاں دیکھیں گے؟ خدا کی بادشاہی میں۔ اور اگر یہ عمل نہ ہماری زندگی میں ہو تو پھر کیا لکھا ہے آگے؟ اور اپنے آپ کو باہر نکلا ہوا دیکھو گے۔
ہماری زندگی میں اگر کہیں کمی ہے، کہیں دھوکے بازی ہے، گالی گلوچ ہے، تانا زنی ہے، کسی دوسرے کو ہم کوئی اچھا کام کرتے ہوئے دیکھ نہیں سکتے، کسی روحانی طور پر ترقی کرتے ہوئے ہم اسے نہیں دیکھ سکتے، تو میرے عزیزو، ہم اپنے آپ کو اس خدا کی بادشاہی سے باہر نکلا ہوا سمجھیں۔ یہ سمجھے کہ خدا نے ہمیں اپنی حضوری سے، اپنے منہ سے ہمیں باہر نکال پھینکا ہے۔ ہماری جگہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ نہیں ہے، اور اگر ہم خدا کی بادشاہی میں رہنا چاہتے ہیں، اور اگر ہم سرگرم ہو رہنا چاہتے ہیں، سرگرم ہونا چاہتے ہیں، تو میرے عزیزو، ہمیں خداوند یسوع مسیح کی پوری تابع داری کرنی ہے۔ اس کے 10 احکام ہماری زندگی میں کام کریں۔ ہم والدین کی عزت کریں، ہم کلیسیاؤں میں اپنے بزرگوں کی عزت کریں، ہم چھوٹے سے بڑے تک تمام کلیسیاؤں میں ایک دوسرے کی عزت کریں، اور اس سرگرمی کا ہم ایک نمونہ بن کر دکھائیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اے باپ، ان کو معاف کر کے یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ لیکن جب ہماری زندگی میں کمی ہوگی تو خداوند کا کلام کہتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں نہیں جانتا، میری تم سے واقفیت نہیں، تم کہاں کے ہو۔ کیا ہم اپنے لیے یہ الفاظ سننا چاہتے ہیں کہ ہم کہاں کے ہیں؟ مطلب یہ ہوا کہ اگر وہ کہتا ہے کہ تم کہاں کے ہو، تو ہم سوچیں کہ ہم کہاں تھے۔ ہم شیطان کے شکنجہ میں تھے، اور اب یسوع مسیح کے شکنجہ میں ہیں، اس کی ہم پیروی میں ہیں، ہم اس کی حضوری میں ہیں۔ لیکن اگر ہم اپنی زندگی میں کوئی گالی گلوچ رکھتے ہیں، کوئی برا خیال رکھتے ہیں، برا منصوبہ باندھتے ہیں، تو آج بھی ہم وہی پرانی زندگی میں شیطان کے ساتھ ہیں، خدا کی بادشاہی میں نہیں ہیں۔ آئیے میرے عزیزو، ہم اس اپنی سرد زندگی کو چھوڑیں، نیم گم زندگی کو چھوڑیں، اور کلیسیا میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، سرگرمی دکھائیں، تاکہ کلیسیا اور دیگر جگہوں پر ہم خداوند کی گواہی اور خداوند کے کلام کی بشارت کو پورے دل، پوری ایمانداری سے دے سکیں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔